नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, एक तवील अरसे के बाद शेख रशीद बिल आकर फट पड़े और उन्होंने वाज़े बता दिया कि मेरे साथ क्या क्या हुआ, किस तरह मुझे जेल में रखा गया और मेरे ऊपर किस तरह प्रेशर डाला गया कि तुम इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी पर इल्ज़ामात लगाओ। जब शेख रशीद ने इनकार किया तो शेख रशीद के साथ क्या क्या हुआ। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आपको इंटरव्यू देने के लिए फोर्स किया गया था? ऑफ कोर्स मैं 4 मिनट में आ सकता था अगर मैं इमरान खान और बुशरा बेगम और 190 जो भी है और ये साइफर इस पे बात करता जो उनके बयान तैयार थे। सही शेख साहब, ये अभी ये हालात इस जानिब आ गए हैं तो इससे मैं आपको 45 दिन दे रहा हूँ मेरे हिसाब से, अच्छा रशीद के हिसाब से कि ये महीना बड़ा है, मैं 10-15 दिन का मुझे इजाफा दे दें 45 दिन का। नतीजा निकलेगा अच्छा या बुरा, क्योंकि इकॉनमी डिजास्टर है, महलों के हालात बड़े ख़राब हैं। क्या कहूँ अब आपको, मैं अपने महल्ले की बेइज्जती नहीं चाहता। मैंने वहाँ पैदाइश की है भावड़ा बाज़ार में, कि दूध वाला भी कहता है जी कि दूध ज़रा देर से खोलूँगा जी दुकान। उसकी क्या वजह? डरता है। निहारी वाले ने 2-2 गन मैन रखे हुए हैं जी। अभी आप जनाजे वाली बात भी बता रहे। सर जी, जनाजा तो दिन के वक्त लूटा गया। मस्जिद सुबह फजर की नमाज में मुक्तदी नहीं जा रहे, सिर्फ बुजुर्ग जो मेरी तरह आखिरी 5 ओवर का मैच खेल रहे हैं, जिनको पता है कि किसी ने ठुस कर भी दी तो खैर ठीक है, अल्लाह की राह में मारे जाएंगे। अल्लाह ना करे शेख साहब ऐसा हो। मेरा मतलब है, मैं आपको कह रहा हूँ कि मैं तेली मल्ला, लाटू मल्ला, बाबड़ा बाजार, आर्या मल्ला, एवरी मल्ला स्ट्रीट पुलिस को रिपोर्ट नहीं कर रहा जी। वो उनसे नफरत करता है। 1% लोग शायद वो भी नहीं जाते। कोई पुलिस वाला किसी गली महल्ले में मकान किराए पे नहीं ले सकता इन महल्लों में जहां मेरे साथ हवलदार साहब रहते थे पुलिस के। लेकिन अब कोई सोचे कि भाई यहाँ पे कोई किराए पे उसको मकान मिल जाएगा, नहीं मिलेगा। अवाम की नफरत, इतनी नफरत है कि मुझे बार बार कहते हैं कि तुम टीवी पे क्यों नहीं आ रहे। मैं कहता हूँ मैं आके क्या करूंगा, आप मुझे कोई बताए कि मैं क्या करूंगा। मुझे समझ ही नहीं आ रही कि मामलात, हालात, इकॉनमी, इक्तसादियात, लोगों का कारोबार, बिजनेस, बच्चों की फीस नहीं है। मैं 8 घंटे हवेली बैठने वाला आदमी जी 1 घंटा बैठता हूँ। उसकी क्या वजह? मसाइल है लोगों के, मैं नहीं हल कर सकता। हमने पिछले ये इंतखाबात से कबल सर्वे किया था शेख साहब, कोई 73% लोगों ने ये कहा कि जी हम शेख रशीद साहब को वोट डालेंगे। शायद 100% भी मुझे दे सकते, लेकिन खुदा मुझसे राज़ी है। उसने मेरे साथ जो कुछ हुआ उसकी रज़ा थी और मेरी इसमें बेहतरी थी। क्योंकि 40 दिन चिल्ले के बाद मैं जिनके पास मैं था एक जगह फेंक दिया 40 दिन के लिए। ठीक है, फिल्में भी लगती थी रात अच्छा को, वो प्रोजेक्टर्स की, जिससे मेरा ज़हनी मसला इतना स्ट्रॉन्ग नहीं रहा। सही। और वो टॉर्चर था खास किस्म। जब मैं आंखों पे तकिया रख के सोता था, दवाई का छुपा के मैं ले गया हुआ था, नींद की गोलियां भी खाता हूँ उस 40 दिन में। 40 दिन मुकम्मल बंद रखा, रोशनी अंधेरे में, या एक ही कमरे में? एक ही कमरे था उसने। अच्छा, और कोई तो सोने का कैसे था? वो सोने का था? नहीं, सोने का वो क्या कहते हैं उसको, मैट्रेस लगाया, मैट्रेस था। और बाकी दुनिया कोई मुझे पता नहीं मैं कहाँ था। और फिर इतने बुरे तल्लकात हुए कि किसी को पता ही नहीं था कि मैं कहाँ, मुझे नहीं पता था। मैं खुदा को गवाह बना के कहता हूँ। आपको इंटरव्यू देने के लिए फोर्स किया गया था? ऑफ कोर्स मैं 4 मिनट में आ सकता था अगर मैं इमरान खान और बुशरा बेगम और 190 जो भी है और ये साइफर इस पे बात करता जो उनके बयान तैयार थे। सही है। अगर मैं उन बयानों पे दस्तखत करता, उनकी वीडियो पे बयान देता, तो मैं भी, मेरे ऊपर जो शाती हैं, मैं किसी के खिलाफ इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहता, लेकिन आप शाती देखें आपको पता लग जाएगा ये सारे वो लोग हैं जो जेलों से रहा हुए, बिल्कुल ऐसे, इस बुनियाद पर कि इन्होंने हमारे खिलाफ शातें दी। अगर मैं 4 सेकंड के लिए भी दस्तखत कर देता इमरान खान के खिलाफ, उसकी बेगम के बारे में जो उन्होंने एक पूरा दिबाचा तैयार किया हुआ था,
اور تو مجھے 40 دن نہ کاٹنے پڑتے. انہیں پتا میری صحت خراب ہو گئی کافی زیادہ, میرا 40 کلو وزن کم ہو گیا. اچھا, کووڈ میں بھی ہوا تھا اور یہاں پہ؟ ہاں, کووڈ بھی 2 دفعہ ہوا مجھے, اور پھر وہ سمجھے کہ یہ بندہ کہیں متھے ہی نہ لگ جائے. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے یہ پڑھنا ہے. میں نے وہ نہیں پڑھا, جو انہوں نے مجھے دیا میں نے نہیں پڑھا. شیخ صاحب آپ نے نہیں پڑھا, لیکن آپ باہر بھی آ گئے اور ابھی تک آپ اپنی زندگی جی رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں میں اپنی موت کو دعوت دوں؟ سب کبھی بھی نہیں. میں اپنی زندگی اس لیے جی رہا ہوں کہ میرے انٹرویو سے وہ خوش نہیں ہے. اچھا, وہ جو ہوا ہے اس میں وہ فیل ہے انٹرویو. انہوں نے کہا کہ اچھا, ویسے شیخ صاحب داد دینی پڑے گی آپ کو, آپ کی سیاست کو. بڑا ٹرک کیا آپ نے. جی ہاں, وہ انٹرویو پاس نہیں ہوا اوپر. اچھا, انہوں نے کہا بندہ ہاتھ کر گیا. سو وہ انٹرویو پاس نہیں ہوا. تو میں نے اسی میں بہتری سمجھی کہ عمر کے ایک حصے میں عمران خان یا اس کی بیگم یا کسی کے بارے میں کوئی مروں تو کوئی یہ نہ کہے کہ اس نے غلط بات کی تھی. صحیح ہے. سو اس لیے میں کنارہ کشی پہ آ گیا ہوں. کوئی انٹرویو نہیں دیتا, کوئی بیان, کوئی ٹویٹ, کوئی کچھ نہیں کرتا. ویری کائنڈ آف یو, آج آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اچھا شیخ صاحب, ادھر رابطہ نہیں ہے تو عمران خان سے بھی نہیں ہے؟ نہیں, مجھے کسی نے پی ٹی آئی سے تو میرا کوئی, میں تو ہوں نہیں اس میں. بالکل, آپ کی تو اپنی جماعت ہے, لیکن صرف عمران خان کے ساتھ میری دوستی ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی جو عدالت میں عمران خان صاحب کے حوالے سے کوئی درخواستوں پہ ان کی وہ رہا ہو رہے ہیں کچھ, یا وہ کہہ لیں کہ ضمانتیں منظور ہو گئی, ابھی تک قید میں ہیں, وہ واپس آتے ہیں, رہا ہو جاتے ہیں, تو یہ حالات ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ جب ضیاء الحق اور بھٹو کی لڑائی تھی تو لوگ کہتے تھے قبر ایک ہے اور بندے دو ہیں. ٹھیک ہے, یہ بڑا مشہور سلوگن تھا. ایک جائے گا, ایک نے جانا ہے. اور عوام کی اکثریت جو ہے عمران خان کے ساتھ ضرور ہے, لیکن اس کا حل کیا نکلتا ہے ان حالات کا, وہ میں نے آپ کو پہلے ہی ایک بات بڑی ننگی کہہ دی ہے کہ یہ مہینہ ہے, میں اس کے بعد 15 دن اور دے دیں, نتیجہ نکلے گا. اچھا شیخ صاحب, دوسرا یہ بتائیے گا کہ خان صاحب واپس آتے ہیں, حالات نارمل ہو جاتے ہیں, تو آپ سٹینڈ کریں گے ان کے ساتھ دوبارہ؟ میری عمران خان صاحب کے ساتھ دوستی میں 1 انچ بھی فرق نہیں ہے. ناظرین, آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین بالکل دیکھ لیں کہ ایک واضح طور پر جبری ظلم کیا جا رہا ہے اور کیا جا رہا تھا. ابھی بھی وہی سلسلہ چل رہا ہے کہ مسلم لیگ نواز والے, پیپلز پارٹی اور اس وقت جو طاقتور ان کے پیچھے ہیں, انہوں نے مل کر کس طرح پی ٹی آئی پر ظلم و تشدد کیا اور کیے جا رہے ہیں. شیخ رشید نے واضح طور پر بتا دیا ہے کہ مجھے آفر دی گئی, مجھے کہا گیا کہ تم عمران خان اور ان کی اہلیہ پر الزامات لگاؤ تو تمہیں فوری رہا کر دیا جائے گا. ناظرین, یہ ہے وہ بگوڑے چہرے, یہ ہے وہ طاقتور لوگ جو کچھ اس ملک میں سب کچھ کروا رہے ہیں. اور جن لوگوں نے انٹرویو دیا, عمران خان پر جھوٹے الزامات لگائے, پریس کانفرنس کر لی, ان کے خلاف نہ کوئی کیسز نہ کچھ ان کے سارے مقدمات خارج کیے گئے فوری طور پر. اور جو لوگ ابھی تک بھی عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں, ان پر ابھی بھی جبری ظلم جاری ہے. ناظرین, اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کوئی سوال باقی نہیں رہے گا, کیونکہ عوام پہلے بھی جانتی ہے کیا ہو رہا ہے, اور رہتی سہتی جو کسر تھی شیخ رشید نے انٹرویو دے کر سب کچھ بتا دیا ہے. ناظرین, آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے, کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے, اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.